वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपके लिए हमने वीडियो बनाने में बहुत ही मेहनत की है, लेकिन आपको हमारा साथ देने में बिल्कुल भी मेहनत नहीं करनी होगी। बस सब्सक्राइब के बटन को प्रेस कर देना होगा और बेल आइकन को दबा देना होगा ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले देखने को मिलती रहे। की मुक़द्दस फ़ुरक़ान हमीद और क़ुरआन मजीद की तिलावत कलामुल्लाह शरीफ से आगाज़ किया जा रहा है। आप सभी हज़रात अपने कीमती वक्त को निकाल करके जनाब अख्तर चेयरमैन साहब के दौलत कदे पे तशरीफ़ ले आएँ और सवाब दारैन हासिल करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वस्समाअ बनैनाहा बिअयदिन व इन्ना वस्समाअ बनैनाहा बिअयदिन व इन्ना लमूसिऊन। वल-अर्द फरशनाहा फनिअमल माहिदून। ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون صدق الله العظيم
बिरादरान इस्लामी मौजूद सामीन किराम, जश्न ईद मिलाद नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तिलावत कलामुल्लाह शरीफ से आगाज़ हो चुका है। आप सभी हजरात से गुजारिश है कि अपने कीमती वक्त को निकाल करके जश्न ईद मिलाद नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम में शिरकत फरमाएं। अब नातो मनकबत के लिए आपके कस्बे के मशहूर मारूफ रियाज सफ़ीपुरी साहब से गुजारिश है कि तशरीफ़ लाएं और नातो मनकबत से हम तमाम सामाईन हजरात के दिलों को मनव्वर और मुजल्ला करें। रियाज सफ़ीपुरी। मोहतरम हज़रात, जो भी मोमिन बाहर तशरीफ़ रखते हैं, मेरी उनसे दस्तबरदा गुजारिश है कि परशेदा पर तशरीफ़ ले आए, क्योंकि बाकायदा कुरान पाक की तिलावत हो चुकी है और जैसा हुक्म इस नाचीज़ के लिए हुआ हुक्म की तामील करना है। लिहाजा जो भाई हमारे बाहर खड़े हुए हैं, उनसे गुजारिश है कि वक्त बहुत तेज़ी के साथ बढ़ रहा है और पढ़ने वाले भी हैं, मौलाना भी आने वाले होंगे। लिहाजा ये खाला जो है उसके को पूर्ण कर लीजिए। ये नहीं कि आधे इधर बैठ जाएं आधे उधर बैठ जाएं, तो पढ़ने वाला बेचारा इधर घूम के पढ़ेगा, फिर उधर घूम के पढ़ेगा शेर को। लिहाजा जो भाई हमारे दीवार की टेक लिए हुए हैं, ये दीवार भी नहीं है क्योंकि पर्दा ही है सिर्फ, तो लिहाजा आगे आ जाइए भैया। माशाअल्लाह। देखिए हम कुछ माहौल बनाने की कोशिश कर रहे हैं और आप लोग माशाअल्लाह सब दानिश्वर हैं, पढ़े लिखे हैं। आप पढ़ेंगे? मैं पढ़ूँगा। परवरदिगार मुझे पहले नंबर पे ही रखे हैं, उसका बहुत बड़ा शुक्र है। सुभान अल्लाह। एक बार बावजे बुलंद दुरूद पाक पढ़ देना, सलावत बावजे बुलंद पढ़े आप सभी हज़रात। एक शेर मैं हाजिर करता हूँ उस्ताद मुहतरम का, आलिजान शौकत सफ़ीपुरी साहब का, कि जिक्र सरवर न करोगे तो नबी पूछेंगे। जिक्र सरवर न करोगे तो नबी पूछेंगे, बेअमल कौन है ताज़ा ये वरा किसका है। उसके साथ ही अगर मेरी आवाज़ आपके कानों तक टकरा रही है, मैं बारहा ऐलान कर रहा हूँ, और जो भाई हमारे इधर होटलों में और बेंचों में बैठे मैंने देखा, उनके मोहल्ले का मामला है, मजलिस में शिरकत करना बहुत ज़रूरी है। और साथ में एक ही मजलिस यहाँ पर होती है, तो लिहाजा आप ये ना सोचें कि फला तक पहुँच जाए, हम बाद में पहुँचे, फिर बड़ा पहुँच जाए। तो आप जितने से पहले आएंगे उतना हिसाब आपको सबसे ज़्यादा मिलेगा। तो मैं सबसे पहले एक शेर हाजिर करता हूँ, दुआओं के साथ देखिएगा। कि उस नमाज का सही आवाज ये अच्छा वो पर्दे के आड़ में बैठा कि माइक वाले ऑपरेटर से मेरी गुजारिश है कि आवाज को थोड़ा बढ़ा दे। भैया ये पर्दे के पीछे आप अगर बैठे हैं तो पर्दा हटा के आवाज को बढ़ा दीजिए थोड़ी सी, बाद में आप जैसा मुनासिब समझे। 4 मिसरे हाजिर करता हूँ, दुआ के साथ देखिएगा। कि उस नमाज का मंजर किस कदर सुहाना है,
उस नमाज का मंजर किस कदर सुहाना है। उस नमाज का मंजर किस कदर सुहाना है। पुष्ट पर नवासा है बंदगी में नाना है। पुष्ट पर नवासा है बंदगी में नाना है। देखिए अगर शेर समझ में आ जाए तो कम से कम सुभान अल्लाह से नवाज दीजिएगा। इसमें पढ़ने वाले को भी सवाब मिलेगा और सुभान अल्लाह कहने वाले को भी सवाब मिलेगा। सर ये माइक अच्छा है, ये आप देखो ये बेकार है। नारे सलावत बहुत जबरदस्त पढ़े आप लोग इस रात जितनी भी तशरीफ रखते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। हाफिज जी मैं शेर हाजिर करता हूँ, उसके बाद नात पाक का मतलब चंद शेर, उसके बाद मनकबत मौला अब्बास की शान में। ठीक है चलिएगा जी। कि सरवरे अंबिया से कह दूंगा, सरवरे अंबिया से कह दूंगा, मैं हबीबे खुदा से कह दूंगा। हम मुश्किलों सा मुन्ने से हट जाओ, वरना मुश्किल कुशा से कह दूंगा, वरना मुश्किल कुशा से कह दूंगा। निकाल देगा यार, ये खींच रहा है, आवाज खींच रहा है। नाते पाक का मतलब शेर हाजिर करता हूँ दुआ के साथ। सुभान अल्लाह। कि जो उनकी याद में, जो उनकी याद में मजलिस कराने वाले, जो उनकी याद में, जो उनकी याद में मजलिस कराने वाले हैं, वो घर बहेश्त में, वो घर बहेश्त में अपना बनाने वाले हैं, वो घर बहेश्त में अपना बनाने वाले हैं, जो उनकी याद में। और जब से बैठो जरा आज आके मैं फिल्म में, और जब से बैठो जरा आज आके मैं फिल्म में, वो कुछ ही देर में, वो कुछ ही देर में सदका लुटाने वाले, वो कुछ ही देर में सदका लुटाने वाले हैं, जो उनकी याद में। मेरे हुजूर ने दुनिया में दीक फैला या, मेरे हुजूर ने दुनिया में दीक फैलाया। हुसैन इब्ने अली, हुसैन इब्ने अली दीको
बचाने वाले हैं, हुसैन इब्ने अली जी को बचाने वाले हैं, जो उनकी याद में। और तारीखी शेर में हाजिर करता हूँ आप सबकी खिदमत में। आप जिस तरीके से आए वैसे सुने, चाहे चुप रह करके सुने और चाहे दाद दे करके सुने। मैं शेर हाजिर करता हूँ कि नबी की बेटी की चादर की देखिए वुसअत, नबी की बेटी की चादर की देखिए वुसअत, जमा है उसमें जो, माशाअल्लाह, जमा है उसमें जो उनके घर आने वाले हैं, जमा है उसमें जो नबी की बेटी की चादर की देखिए वुसअत, नबी की बेटी की चादर की देखिए वुसअत, जमा है उसमें जो उनके घर आने वाले हैं, जमा है उसमें जो। कितने कलाम मुझे पढ़ना है आपके ऊपर? नहीं फिर भी कितने पेशर मेरी तबीयत अलीफ थी, मैं 19 को भी नहीं हाजिर पाया था मौला की बारगाह में, 20 को मेरी हाजिरी हुई मौला की बारगाह में। मैं नाते पाक का बट्टा पेश कर रहा हूँ, देखिएगा। देखिए, कुछ लफ्ज़ कीजिए, कुछ आप बोलिए कुछ मैं बोलूँ। हम आपसे ये नहीं कह रहे कि आप पॉकेट से नवाजें, आप दांत से नवाज देंगे, मैं समझ जाऊँगा मैं कामयाब हूँ। अपने वतन में जो कामयाब हो जाता है वो बाहर भी कामयाब रहता है। बट्टा नाते पाक का देखिएगा कि बीमार मोहब्बत हो दवा मांग रहा हूँ, बीमार मोहब्बत हो दवा मांग रहा हूँ, दवा मांग रहा हूँ, सरकार के दामन की हवा मांग रहा हूँ, सरकार के दामन की हवा मांग रहा हूँ, बीमार मोहब्बत हो दवा मांग रहा हूँ। और जख्मों पे तवा लाके मदीने से छिड़क दे, मदीने से छिड़क दे, जख्मों पे तवा लाके मदीने से छिड़क दे, मदीने से छिड़क दे, तड़पे है जिगर खाके शिफा मांग रहा हूँ, तड़पे है जिगर खाके शिफा मांग रहा हूँ, बीमार मोहब्बत दवा मांग रहा हूँ। अल्लाह मैं तुझसे तेरे महबूब के सदके, महबूब के सदके, लबकुशाई करे ना भाई थोड़ी सी। अल्लाह मैं तुझसे तेरे महबूब के सदके, महबूब के सदके, तैबा में पहुँचने की दुआ मांग रहा हूँ, तैबा में पहुँचने की दुआ मांग रहा हूँ, तैबा में पहुँचने की दुआ मांग रहा हूँ। अल्लाह मैं तुझसे तेरे महबूब के सदके, महबूब के सदके, तैबा में पहुँचने की दुआ
मांग रहा हूँ। और ख़ास तवज्जो चाहता हूँ सभी हज़रात की, देखिएगा यहाँ से वहाँ तक बदला जो भी है मैं शेर हाजिर करता हूँ, दुआ के साथ देखिएगा। कि दे दीजिए हसनैन का सदका मेरे आका, सदका मेरे आका। दे दीजिए हसनैन का सदका मेरे आका, सदका मेरे आका। मैं देर से रोज़े पे खड़ा मांग रहा हूँ, मैं देर से रोज़े पे खड़ा मांग रहा हूँ। तो जंजीर पिला कर मुझे ले चलिए मदीना, ले चलिए मदीना। जंजीर पिला कर मुझे ले चलिए मदीना, ले चलिए मदीना। मुजरिम मदीने में सदा मांग रहा हूँ, मुजरिम मदीने में सदा मांग रहा हूँ। दरूद पाक पढ़ते आप सभी हज़रात, बाबा ने बोला नारे सलावत का सहारा दे आप सभी हज़रात। मैं मतला हाजिर करता हूँ, जो भी लोग पीछे बैठे उन्हें बैठे रहने दिए, तो धीरे धीरे आगे चले आएंगे इंशाअल्लाह। मतला हाजिर करता हूँ, देखिएगा भाई शरीफ भाई। कि जो नबी की आल से दूर है, जो नबी की आल से दूर है, वो ज़रूरतों का गुलाम है। जो नबी की आल से दूर है, जो नबी की आल से दूर है, वो ज़रूरतों का गुलाम है, वो ज़रूरतों का गुलाम है। जो करीब है वो गुलाम भी, जो करीब है वो गुलाम भी। बखुदा जा का इमाम है, जो करीब है वो गुलाम भी। शेर देखिएगा, ये नमाज, ये रोज़ा, ये हज, ये ज़कात कहाँ से मिला? रसूल उनकी हाथ से मिला। ये नमाजें हम पढ़ रहे हैं, सुभान अल्लाह। देखिएगा मैं शेर हाजिर करता हूँ। ये नमाज ज़ाज़ान सब, ये हयात है सब हुसैन से। ये नमाज रोज़ा अज़ान सब, ये हयात है सब हुसैन से। ये हयात है सब हुसैन से। जिसे उनके नाम से बैर है, जिसे उनके नाम से बैर है, उस दोस्त कहना हराम है। जिसे उनके नाम से बैर है, ये नमाज ज़ाज़ान सब, ये हयात है सब हुसैन से। ये हयात है सब हुसैन से।
जिसे उनके नाम से बैर है उस दोस्त कहना हराम है। जिसे उनके नाम से बैर है। और ख़ास तवज्जो चाहता हूँ सभी हजरात से देखिएगा, मैं फिर हाजिर करता हूँ दुआ में सर कि मैं अली के दर का फकीर हूँ, मेरे आगे कोई अमीर क्या। मैं अली के दर का फकीर हूँ, मेरे आगे कोई अमीर क्या। मेरे आगे कोई अमीर क्या। मेरी ठोकरों में यजीद है, मेरी ठोकरों में यजीद है। मेरे लबों पे जिक्र इमाम है, मेरी ठोकरों में यजीद है। मेरे लबों पे जिक्र इमाम है। जो नबी की आल से दूर है। और आखिरी शेर हाजिर करता हूँ दुआओं के साथ कि मैं फिदाए आले रसूल हूँ, मैं फिदाए आले रसूल हूँ। कोई पारसा हुआ करे, मैं फिदाए आले रसूल हूँ। कोई पारसा हुआ करे, उसे अपने काम से काम है, उसे अपने काम से काम है। मुझे अपने काम से काम है, उसे अपने काम से काम है। मुझे अपने काम से काम है। ये नबी की आल से दूर है। برادران اسلام معزز سامعین کرام، محبت و عزت کے ساتھ درود پاک ترویج اللہم صلی اللہ سیدنا صفینا مولانا بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ، صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ نعت پاک کے چند اشعار آپ کے سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں۔ کب پیاس بجھائے جائے گی، کب جام پلایا جائے گا۔ کب پیاس بجھائے جائے گی، کب جام پلایا جائے گا۔ کب پیاس بجھائے جائے گی، کب پیاس بجھائے جائے گی، کب جام پلایا جائے گا۔ اور درد کے ماروں کو آقا، اور درد کے ماروں کو آقا طیبہ میں بلایا جائے گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، علماء اہل سنت، حضرت علامہ مولانا کوہانیہ صفی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت۔ برادران اسلام معزز صاحب کرام، جس شخصیت کی انتظار تھے وہ تشریف فرما۔
تو محبت کے ساتھ درود پاک پڑھیے اللہم صلی اللہ سیدنا صفینا مولانا بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرت علامہ مولانا طاہمیہ صفی دامت برکاتہ مقدسہ تشریف فرما، ان کی موجودگی میں یہ شعر آپ کو سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں۔ کب پیاس بجھائی جائے گی، کب جام پلایا جائے گا، کب پیاس بجھائی جائے گی، کب جام پلایا جائے گا، کب پیاس بجھائی جائے گی، کب پیاس بجھائی جائے گی، کب جام پلایا جائے گا، اور درد کے ماروں کو آقا، اور درد کے ماروں کو آقا طیبہ میں بلایا جائے گا، اور درد کے ماروں کو آقا طیبہ میں بلایا جائے گا۔ اور اگلا شعر محبت کے ساتھ سماعت کر لیں۔ جتنے ہیں نبی وہ سب کے سب محشر میں منائیں گے رب کو، جتنے ہیں نبی وہ سب کے سب محشر میں منائیں گے رب کو، جتنے ہیں نبی وہ سب کے سب، جتنے ہیں نبی وہ سب کے سب محشر میں منائیں گے رب کو، ایک ذات محمد ہے جس کو، ایک ذات محمد ہے جس کو محشر میں منایا جائے گا، ایک ذات محمد ہے جس کو، ایک ذات محمد ہے جس کو محشر میں منایا جائے گا۔ اور یہ بھی شعر بطور خاص توجہ فرما، جو بکھڑے ہوئے ہیں کربل میں، جو بکھڑے ہوئے ہیں کربل میں سرکار کے گلشن کے گنچے، جو بکھڑے ہوئے ہیں کربل میں سرکار کے گلشن کے گنچے، جو بکھڑے ہوئے ہیں کربل میں، جو بکھڑے ہوئے ہیں کربل میں سرکار کے گلشن کے گنچے، ان سارے مقدس پھولوں سے، ان سارے مقدس پھولوں سے جنت کو سجایا جائے گا، ان سارے مقدس پھولوں سے، ان سارے مقدس پھولوں سے جنت کو سجایا جائے گا۔ اور یہ بھی شعر بطور خاص توجہ فرمائیں حضرات۔ کب پیاس بجھائی جائے گی، کب جام پلایا جائے گا، کتنے ہیں مقدس پھولوں سے جنت کو سجایا جائے گا۔ محبت کے ساتھ درود پاک پڑھ لیجیے اللہم صلی اللہ سیدنا صفینا مولانا بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ منقبت کے دو تین شعر سماعت کر لیں۔ فراز عرش نے چوما حسین کا سجدہ، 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 بنا ہے کعبے کا، بنا ہے کعبے کا توڑا حسین کا سجدہ، بنا ہے کعبے کا توڑا حسین کا سجدہ، فراز عرش نے چوما حسین کا سجدہ۔
بطور خاص توجہ فرمائیں حضرات. ہر ایک سجدہ پراتے لگے ہے محشر میں. ہر ایک سجدہ پراتے لگے ہے محشر میں. ہر ایک سجدہ براتے لگے ہیں محشر میں. ہر ایک سجدہ براتے لگے ہیں محشر میں. بنا ہے حشر میں دولا حسین کا سجدہ. بنا ہے حشر میں دولا حسین کا سجدہ. جناب فاطمہ زہرا نے اپنے آنچل میں. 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 بہت سنبھال کے رکھا حسین کا سجدہ. بہت سنبھال کے رکھا حسین کا سجدہ. بہت سنبھال کے رکھا حسین کا سجدہ. فراز عرش نے چوما حسین کا سجدہ. بنا ہے کعب کا تورا حسین کا سجدہ. میں ریحان سلموں سے گزارش کرتا ہوں مائک پر تشریف کا. بیعت اثر یہی تھا تقاضا یزید کا. بیعت اثر یہی تھا تقاضا یزید کا. مایوس در سے پھر بھی سوال ہی نہیں گیا. بیعت اثر یہی تھا تقاضا یزید کا. مایوس در سے پھر بھی سوال ہی نہیں گیا. بیعت نہ کی حسین نے سر دے دیا اسے. بیعت نہ کی حسین نے سر دے دیا اسے. اس در سے تو یزید بھی خالی نہیں گیا. بیعت نہ کی حسین نے سر دے دیا اسے. اس در سے تو یزید بھی خالی نہیں گیا. یزید نقشہ جور و جفا بناتا ہے. یزید نقشہ جور و جفا بناتا ہے. حسین اس پہ فتح کربلا بناتا ہے. یزید نقشہ جور و جفا بناتا ہے. حسین اس پہ فتح کربلا بناتا ہے. یزید آج بھی بنتے ہیں لوگ کوشش سے. یزید آج بھی بنتے ہیں لوگ کوشش سے. حسین خود نہیں بنتا خدا بناتا ہے. یزید آج بھی بنتے ہیں لوگ کوشش سے. یزید آج بھی بنتے ہیں لوگ کوشش سے. حسین خود نہیں بنتا خدا بناتا ہے. تو میں آصف صفی صاحب سے گزارش کرتا ہوں مائک پہ تشریف لائیں. آصف صفی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محبتوں کے ساتھ درود پاک پیش کرے. بآواز بلند درود پاک پڑھے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم. صلو علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. نبی اور آل نبی پر ایک مرتبہ اور درود پاک پڑھے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد بارک وسلم. صلو علیہ الصلوۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. منقبت امام حسین کے چند شعر ملاحظہ فرمائے. قربان خود کو کر کے مسلح بچا لیا. قربان
کہ دین نبی بچا لیا، اتنا ہمت کہیں دین نبی بچا لیا، اتنا ہمت کہیں، ارے کہیے کہیے علی کے لال نے، کہیے علی کے لال نے کعبہ بچا لیا، قربان خود کو کر کے مصلی بچا لیا۔ شعر ملاحظہ فرمائے توجہ کے ساتھ کہ روزہ نماز دین محمد کی عظمتیں، روزہ نماز دین محمد کی عظمتیں، ارے تنہا میرے حسین نے، تنہا میرے حسین نے کیا کیا بچا لیا، قربان خود کو کر کے مصلی بچا لیا۔ اور آخری شعر ملاحظہ فرمائے کہ گر گر کے شہر سوار سے نہر فرات پر، گر گر کے شہر سوار سے نہر فرات پر، ارے دین رسول پاک کا، دین رسول پاک کا جھنڈا بچا لیا، قربان خود کو کر کے مصلی بچا لیا۔ السلام علیکم۔ جی دو شعر پڑھ دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ درود پڑھیے اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ میں 4 مسئلے حاضر کرتا ہوں سماعت کرنے۔ ایک مرتبہ کہہ گئے نعرہ حیدری یا علی، بلند آواز سے بولے نعرہ حیدری یا علی۔ بس یہیں سے میں شروع کرتا ہوں، سماعت کریں کہ کل کی کیا بات اسی وقت علی آئیں گے، کل کی کیا بات، کل کی کیا بات، کل کی کیا بات اسی وقت علی آئیں گے، اور تم بلاؤ یہ تو ولیوں کے ولی آئیں گے۔ اب اگلا مصرع تمام حیدریوں کے نام۔ کل کی کیا بات اسی وقت علی آئیں گے، تم بلاؤ یہ تو ولیوں کے ولی آئیں گے، ارے پڑھ کے عباس دلاوے کا قصیدہ دیکھو، پڑھ کے عباس دلاوے کا قصیدہ دیکھو، ارے مسکراتے ہوئے جنت سے علی
مسکراتے ہوئے جنت سے علی آئیں گے. بھائیوں کی فرمائش سے دوبارہ پڑھوں. نشان مسئلے آپ سننا چاہتے ہیں ذرا ادھر والے بولے نعرہ حیدری. ہاں یہ آواز آنی چاہیے, عاشقوں کی آواز ہے یہ. سنیں. کل کی کیا بات اسی وقت علی آئیں گے. کل کی کیا بات اسی وقت علی آئیں گے. اور تم بلاؤ گے تو ولیوں کے ولی آئیں گے. پاس دلاوے کا قصیدہ دیکھو. پاس دلاوے کا قصیدہ دیکھو. اور مسکراتے ہوئے جنت سے علی آئیں گے. مسکراتے ہوئے جنت سے علی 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 آئیں گے. وعدے تو اپنے کیسے بولے. صرف 3 اشعار پڑھوں گا, اس کے بعد اپنی جگہ لے لوں گا. بولے سبحان اللہ. بلند آواز سے بولے یا حسین. وعدے کو اپنے کیسے, وعدے کو اپنے کیسے نبھایا حسین نے. وعدے کو اپنے کیسے نبھایا حسین نے. وعدے کو اپنے کیسے کے وعدے اٹھایا حسین نے. نانا کا تھا جو پرچم اٹھایا حسین نے. اور بڑا حسین شعر اسی قبیلے کے میں حاضر کرتا ہوں, سماعت کر لیں. کہ کیسی بلند و بالغ ہے عظمت نماز کی. کیسی بلند و بالغ ہے عظمت نماز کی. اور کیسے نماز کی. دشت کے بنا میں بتایا حسین نے. یہ دشت کے بنا میں بتایا حسین نے. آخری شعر سے کہ شدت کی پیاس میں بھی, شدت کی پیاس میں بھی, شدت کی پیاس میں بھی. ارے نہ مانے یزید کی شدت کی پیاس میں بھی. نہ مانے یزید کی. ارے شدت
बताया हुसैन वादे को अपने कैसे निभाया हुसैन ने। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु व नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व नशहदु अन्ना सय्यदना व शफीअना व हबीबना व नबियना व करीमना व तबीबना व सनदना व मौलाना व मौवाना व मलजाना मुहम्मदिन बिअददि कुल्लि हुस्निही व जमाली। फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सदक़ल्लाहुल अज़ीम व बलगना रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मुबीनुल करीम व नहनु ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह ताला इस महफ़िल पाक को कबूल फरमाए। इसमें जितने बैठे हैं अल्लाह उन सब की निजात फरमाए, सबको सिराती मुस्तकीम पे चलने की तौफीक अता फरमाए। जो भटके हैं उनको राह हिदायत अता फरमाए। दुआएं कबूलियत तक पहुँचें। सहारा दरूद का लें, बावाज़े बुलंद दरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व शफ़ीअना व हबीबना व नबीना मौलाना मुहम्मदिन बिअददि कुल्लि हुस्निही व जमाली। कुछ अर्ज़ करने से कबल मैं आप लोगों से थोड़ा सा रूबरू होना चाहता हूँ और आपको बताना ये चाहता हूँ कि ये जो मजलिसें होती हैं, जो महफ़िलें होती हैं और जो उलमा आकर के आपसे गुफ्तगू करते हैं, उनकी चंद मिनट की गुफ्तगू होती है। जैसा कि मुझे भी हर साल बताया जाता है कि 30 मिनट के अंदर अपनी गुफ्तगू को इख्तिताम तक पहुंचा दें। तो ये चंद मिनट जो होते हैं बहुत ही अजीम तरीन मिनट हैं और बहुत अज़मतों के हामिल होते हैं, क्योंकि उलमा जो 10 साल मदरसों में सीखते हैं वो 30 मिनट में आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। वो जो 10 साल उन्होंने सीखा है। अल्लाह की इज़्ज़त की कसम खा के कहता हूँ कि अगर कोई बंदा मजलिसे हुसैन मनाता है, सफ़े मौला अली बिछाता है, रसूल की महफ़िल करता है, अगर उसमें बादब ना आए तो उसके इस महफ़िल को करने से, कराने से, बैठने से, सुनने से, सुनाने से कोई फ़ायदा हासिल नहीं होता। अदब लाजिम है। अब आप सोचें कि जब मिंबर का आलम ये हो जाए कि मिंबर से लोग नाजेबा कलिमात कहने लगें, मिंबर ये मिंबर रसूल है, इससे अदब व तहज़ीब की बात की जाती है, कुरान व हदीस की। अब आप मजालिस सुनते होंगे, अब आप सोचें अगर मिंबरों से गालियां देने लगे कोई, तो ये हम किस किस तरीक़े को अपना रहे हैं, क्योंकि मिंबरों से गालियां देना ये मेरा तरीक़ा नहीं है। मिंबरों से गाली देना ये अली वालों का तरीक़ा नहीं है। गालियों को सुनना ये अली वालों का तरीक़ा है और उस पर दुआएं देना ये अली वालों का तरीक़ा है। अली वालों ने कभी गालियां मिंबर से नहीं दी हैं। अब आप सोचो कि अब मजलिसों में अगर ऐसे ऐसे लफ्ज़ों का इस्तेमाल किया जाए कि मजलिस में हम अली का, नबी की आल का ज़िक्र सुनने के लिए आते हैं। लोग मुझसे अक्सर व बेशतर कहते हैं कि आप उनके बारे में कुछ पढ़ दें, उन पे आप तबर्रा कर दें। मैं कहता हूँ कि अल्लाह की इज़्ज़त की कसम, मुझे नबी और आले नबी की अज़मतों से फुर्सत नहीं है। मैं किसी की बुराइयाँ कहाँ से तलाश करूँ? पूरी ज़िंदगी नबी और आले नबी की अज़मत पर गुजर जाएगी। अब आप
बताएं क्या मजलिसों में, मैं लफ्ज़ों का इस्तेमाल नहीं करना चाहता कि अभी कुछ दिनों पहले मजलिस हुई और मैंने सुना तो उन लफ्ज़ों का इस्तेमाल किया जा रहा था जो बिल्कुल नाज़ेबा हैं। उसके बाद सामईन से मैं गुजारिश करूँगा जब आप महफ़िलों में आया करें, ख़ास तौर से मजलिस हुसैन में आए, मजलिस मौला में आए, तो बावज़ू आया करें। मसाला खा कर के आना, आप मौला का ज़िक्र सुन रहे हैं और आपका मुंह चल रहा है, पान और मसाला दबा हुआ है, तो अल्लाह की इज़्ज़त की कसम आपको कहाँ से फैज़ हासिल होगा। ये आदाब महफिल के ख़िलाफ़ चीज़ें हैं, इन चीज़ों को वल्लाह बंद करें, वरना याद रखें कि जब हमारे दिलों से नबी और आले नबी का अदब ख़त्म हो जाएगा, ये वो महफिलें हैं जहाँ फरिश्ते भी बाअदब आया करते हैं, फरिश्ते भी बाअदब आते हैं। हम महफिलों में इस तरीके से बैठ जाते हैं, फरिश्ते आते हैं और जो ज़िक्र नबी सुनता है, ज़िक्र आले रसूल सुनता है, फरिश्ते उन पे चादर रहमत डाल दिया करते हैं। ये एहतराम है इन महफिलों का, इन मजलिसों का, लिहाजा वल्लाह इन चीज़ों का ख्याल रखा करें। एक मरतबा बाबा से बुलंद दुरूद पाक पढ़ें, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व शफीना व नबीना मौलाना मुहम्मदिन बिआददी कुल्ली हुस्निही व जमाली। अगर मेरी किसी बात से किसी को दिल आज़ारी हो तो ये मेरी ज़ाती बात नहीं है, इसलिए मैं माफ़ी नहीं मांगूंगा, क्योंकि अगर कोई नबी और आले नबी की बात बताने में भी दिल आज़ारी महसूस करता हो तो वो करे, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। मैं दो शेर सुनाऊंगा, उससे महसूस होगा कि आप किस मिजाज में सुनने के मूड में बैठे हैं। मैं ज़िक्र मुर्तज़ा से लज़्ज़त इरफान लेता हूँ, मैं ज़िक्र मुर्तज़ा से लज़्ज़त इरफान लेता हूँ, नज़र की कैफियत हर एक पल में जान लेता हूँ, नज़र की कैफियत हर एक पल में जान लेता हूँ, दिले मोमिन मचलता है मुनाफिक जलता है, दिले मोमिन मचलता है मुनाफिक और जलता है, अली के नाम से खोटा खरा पहचान लेता हूँ, अली के नाम से खोटा खरा पहचान लेता हूँ। मैं तो उस मिजाज का हूँ कि अक्सर व बेशतर जब मैं अली का जिक्र करता हूँ तो लोग मुझको ये कहते हैं कि शिया हो गए। मैंने कहा ये तुम्हारी बदबख्ती है कि तुम नमाजें वहाबियों को दे दो, अहले बैत शियों को दे दो, तो तुम्हारे पास बचेगा क्या। वो बात अलग है कि सहाबा की जूतियां मेरे सर पर हैं, लेकिन दुश्मने अहले बैत मेरी जूतियों में है। जो नबी और आले नबी का दुश्मन हो, अल्लाह की कसम उसके अंदर ईमान नहीं हो सकता। मैं तो यहाँ तक कहता हूँ कि अज़मत अहले बैत वो है। मुझसे अक्सर व बेशतर लोग कहते हैं कि आप जनाब अबू तालिब के बारे में क्या ख्याल रखते हैं, जनाब अबू तालिब के लिए आपका क्या ईमान है, या आप बताएं कि मौलाए कायनात की अज़मत के बारे में। तो मैं उनसे कहता हूँ कि अगर आप शरीयत के हिसाब से पूछें तो शरीयत में तालिब इल्म उसे कहते हैं जिसके कदमों में फरिश्ते पर बिछाते हैं। तालिब इल्म जाते जो इल्म की तलब में अपने घर से बाहर निकले, शरीयत में उसे तालिब इल्म कहते हैं। वो तालिब इल्म जब अपने घर से बाहर निकलता है तो फरिश्ते उसके कदमों में पर बिछाते हैं। अगर उसके इस बीच में उसका इंतकाल हो जाए तो वो शहादत का दर्जा पाता है। अब वो तालिब इल्म जिसका अदब करे उसे उस्ताद कहते हैं, तालिब इल्म जिसका अदब करे उसे उस्ताद कहते हैं, और उस्ताद जिसका एहतराम करे उसे आलिम कहते हैं। आलिम जिसका अदब करे उसे फ़क़ीह कहते हैं, फ़क़ीह जिसका एहतराम करे उसे मुहद्दिस कहते हैं, मुहद्दिस जिसका अदब करे उसे मुजद्दिद कहते हैं, मुजद्दिद जिसका अदब करे उसे सलाह सालिहीन कहते हैं, और सलाह सालिहीन जिसका अदब करें उसे तबा ताबईन कहते हैं, और तबा ताबईन जिसका अदब करें उसे ताबई कहते हैं, और ताबई जिसका अदब करें उसे सहाबा कहते हैं, और सहाबा जिसका अदब करें उसे नबी कहते हैं, नबी जिसका अदब करें उसे रसूल कहते हैं, और रसूल और नबी जिसका अदब करें उसे पैगंबर कहते हैं, सारे पैगंबर जिसका अदब करें उसे मोहम्मद कहते हैं, और मोहम्मद जिसके लिए उठ के खड़े हो जाए उसे फातिमा कहते हैं, और फातिमा जिसकी जूती साफ करे उसे अली कहते हैं,
اور علی اٹھ اٹھ کے جس کو ادب کرے اور سلام کرے میرے عقیدے میں اسے ابو طالب کہتے ہیں۔ یہ گھرانے رسول کی عظمت ہے۔ اور اللہ کی قسم معلوم ہے رسول فرماتے ہیں کہ دو چیزوں کو مضبوطی سے تھام لو، دو چیزوں کو مضبوطی سے تھام لو، ایک قرآن ہے اور دوسرے میرے اہل بیت ہیں۔ اب کچھ لوگ کہتے ہیں کہ میرے لیے قرآن ہی کافی ہے، کتاب ہی کافی میرے لیے، اہل بیت کوئی ضروری نہیں ہے۔ تو سب سے پہلے تو آپ یہ سمجھ لیں کہ جو اہل بیت ہیں وہ قرآن ہے۔ مصطفیٰ فرماتے ہیں کہ میرے گھرانے کا ہر فرد 12 امام کے علاوہ بھی، چاہے وہ علی اکبر ہی کیوں نہ، وہ بھی محمد ہیں، علی اصغر وہ بھی محمد ہیں۔ عقیدہ اس بلندی پر پہنچ جائے کہ گھر کا ہر بچہ محمد ہے، علی اکبر بھی محمد ہے، علی اصغر بھی محمد ہے، علی محمد ہے تو حسن و حسین بھی محمد ہے، گھر کا ایک ایک فرد محمد ہے۔ اب آپ کہیں گے محمد تو ایک ہے، پھر اتنے محمد کیسے؟ تو میں آپ سے پوچھوں گا، آپ بتا سکتے ہیں یاسین کیا ہے؟ آپ کہیں گے قرآن ہے۔ طٰہٰ کیا ہے؟ قرآن ہے۔ مزمل کیا ہے؟ قرآن ہے۔ سورہ بقر کیا ہے؟ قرآن ہے۔ آل عمران کیا ہے؟ قرآن ہے۔ سورہ نساء کیا ہے؟ قرآن ہے۔ کہا یہ بکھر جائے تو آیتیں بنتی ہیں، سمٹ جائے تو قرآن بنتا ہے، یہ بکھر جائے تو اہل بیت ہوتے ہیں، سمٹ جائے تو محمد۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اب ضروری کیوں ہے قرآن کے ساتھ اہل بیت کا ہونا؟ اگر کوئی بندہ کہے نہیں میرے لیے تو کتاب کافی ہے، میرے لیے اہل بیت ضروری نہیں، میرے لیے اہل بیت ضروری نہیں، عظمتوں کا عالم یہ ہے کہ مصطفیٰ فرماتے ہیں اے علی، اللہ نے عرش کے خزینے میں سے 6 چیزیں نازل فرمائی، ان میں سے 3 چیزیں مجھے ملی ہیں، 3 تمہیں ملی ہیں، لیکن جو مجھے ملی ہے اس میں حق تمہارا بھی ہے، لیکن جو فضیلت تمہیں ملی ہے اس میں وہ کسی کو نہیں ملی، یہاں تک مجھے بھی وہ فضیلت نہیں ملی۔ مصطفیٰ فرماتے ہیں کہ 6 فضیلتوں میں سے 3 فضیلت میری ہیں۔ یوں سمجھیں، رسول فرماتے ہیں میں مالک کوثر ہوں، تم ساقی کوثر ہو، میں مالک کوثر، تم ساقی کوثر ہو، میں جنت کا مالک ہوں، جہنم کا مالک ہوں، تم جنت اور جہنم کو تقسیم کرنے والے ہو۔ مصطفیٰ فرماتے ہیں کہ تم جنت اور جہنم کو تقسیم کرنے والے ہو۔ رسول فرماتے ہیں میں مالک کوثر ہوں اور تم ساقی کوثر ہو۔ اب آپ سوچیں، 8ویں امام سے کسی نے پوچھا کہ علی جنت اور جہنم کو تقسیم کرنے والے، اکیلے علی اتنے لوگوں کو جہنم اور جنت کیسے بانٹ دیں گے؟ اکیلی ذات علی کی کائنات میں اتنے لوگ ہیں، جنت اور جہنم کیسے بانٹ دیں گے؟ 8ویں امام فرماتے ہیں ایک حدیث رسول کی اور سنا لوں، بالکل آسان ہو جائے گا۔ کہا امام وقت سنائے، فرمایا کہ مصطفیٰ نے فرمایا، حضرت فاروق اعظم اس کے راوی ہیں، صدیق اکبر سے بھی روایت ہے، فرماتے ہیں کہ میں جب رسول نے سورہ منافقون نازل ہوئی اور رسول نے فرمایا کہ اللہ ارشاد فرماتا ہے اے محمد مسجد میں بھی منافق ہیں، جو مسجد میں لوگ آتے ہیں ان میں بھی منافق ہے، تو آپ فرماتے ہیں کہ اب پہچاننا مشکل ہو گیا کہ اس میں منافق کون ہے مومن کون ہے۔ تو پوچھا گیا آپ پہچانتے کیسے ہو؟ کہ فرمایا کہ منافق اور مومن کو ہم علی کے ذکر سے پہچانتے ہیں، علی کے ذکر سے جس کا چہرہ کھل جائے وہ مومن ہوتا ہے، جس کا چہرہ اتر جائے وہ منافق ہوتا ہے۔ فرمایا کہ علی کے ذکر سے، تو فرمایا یہ حدیث تو بہت آسان ہے، لیکن اس حدیث کا اس سے تعلق کیا؟ کہا ہے بندے خدا جنت اور جہنم تقسیم ہو گئی، جو علی کے ذکر سے خوش ہو وہ مومن ہے، اس کے لیے جنت ہے، اور جو علی کے ذکر سے اس کا چہرہ اتر جائے وہ منافق ہے، اس کے لیے جہنم ہے۔ اس حدیث سے ہی جنت اور جہنم تقسیم ہو گئی۔
रसूल फरमाते हैं कि मेरी जो खूबियां हैं उसमें तुम भी मालिक हो, मैं साहिब कौसर, मैं मालिक हूं कौसर का, तुम साकी कौसर हो, पिलाने वाले हो। तो अली फरमाते हैं हाथ मुस्तफ़ा के कदम पे रख के, या रसूल अल्लाह वो फजीलत बताए जो मुझ में है और आप में नहीं है। मुस्तफ़ा फरमाते हैं कि ऐ अली, तुम्हारा ससुर मोहम्मद है, मेरा ससुर मोहम्मद जैसा नहीं है। क्या कहने, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तुम्हारी ज़ौजा फातिमा ज़हरा है, मेरी ज़ौजा उस मकाम की नहीं। तुम्हारे बेटे हसन और हुसैन है, तुम्हारे बेटों की तरह मेरे बेटे नहीं। फरमाते हैं कि ऐ अली, ये फजीलत अल्लाह ने तुमको अलग से अता फरमाई है, और ऐसी फजीलत है कि अल्लाह ने कायनात में किसी को अता नहीं की। तभी हजरत जनाब अब्बास फरमाते हैं, बहुत छोटे से थे, 11 साल के थे, हजरत मौला अली की जिराह को अपने ऊपर डालते हैं। मौला की जिराह को डाला, किसी ने आके कहा कि ऐ अब्बास, ये जिराह तुम्हारे लंबी होती है। लोहे की जिराह थी जो घुटनों तक लटक रही थी। मौला अब्बास फरमाते हैं, ये जिराह कितनी लंबी है, कितनी लंबी है। उस बंदे ने इशारा किया, इतनी लंबी है। मौला ने वहीं से हाथ को जिराह पे डाला, और जिस तरीके से कोई बंदा कपड़ा फाड़ता है, आपने लोहे की जिराह को फाड़ के सामने डाल दिया। कहा बस इतनी है। कहा ऐ मौला, ये खूबी आप में कहां से आई? ये तो दाऊद की सुन्नत है। अल्लाह ने ये दाऊद को मौजिज़ा दिया था कि वो लोहे को पिघलाकर मोम बना देता था। जनाब अब्बास फरमाते हैं, जनाब दाऊद जो है मेरा नाम लेकर लोहे को पिघलाते थे, अब मैं खुद यहां पर मौजूद हूं। जब अली के बेटों का हाल ये है तो अली का आलम क्या होगा? अली के बेटे का हाल ये है, जब सिफ़ीन में जनाबे मौला अब्बास पहुंचे तो पीछे से एक जो बहुत पुराना दुश्मन था मौला का, चेहरे पे नकाब थी, दिन के उजाले में एक मर्तबा मुनाफिकीन को शक हुई थी अली पे कि ये मुस्तफ़ा हैं। एक मर्तबा शक हुआ था ना, जब रसूल हिजरत कर रहे थे, हिजरत की रात मुस्तफ़ा ने अपने बिस्तर पे अली को लिटाया था ना, तो मुनाफिकीन समझ रहे थे कि मुस्तफ़ा लेटे हैं, जबकि वो रात की तन्हा अंधेरा था। रात के अंधेरे में मुनाफिकीन समझ रहे थे मुस्तफ़ा लेटे हैं। मैं मौला की बारगाह में अरीज़ा पेश करता हूँ, मौला आपके लेटने का अंदाज कैसा था कि वो मुनाफिकीन, वो मुशरिकीन, वो कुफार जिनके बीच में मुस्तफ़ा 40 साल पले और बढ़े, जिन्होंने मुस्तफ़ा का बैठना उठना लेटना देखा, ऐ अली आपका लेटना कैसा था कि लेटे आप हैं, कुफार मुस्तफ़ा समझ रहे हैं। लेटने का अंदाज भी बिल्कुल मुस्तफ़ा की तरह। अल्लाह की कसम, जानशीन हो तो ऐसा हो, जिसका उठना और बैठना भी मुस्तफ़ा के जैसा हो। एक मर्तबा वो रात के अंधेरे में धोखा हुआ था, यहां सिफ़ीन में दिन के उजाले में लोगों को धोखा हुआ कि अली आ रहे हैं। जनाब अब्बास जिस वक्त सिफ़ीन में पहुंचते, पीछे से एक जो बहुत पुराना दुश्मन था, बहुत पुराना दुश्मन था, उसने कहा कि ऐ अली, मैं तुमसे जंग करना चाहता हूं। तो जनाब अब्बास फरमाते, फिर से कहो, क्या कहा? फिर से कहो। उसने कहा अली, मैं तुमसे जंग करना चाहता हूं। कहा फिर से कहो। कहा अली, मैं तुमसे जंग करना चाहता हूं, कई मर्तबा। फिर वो झिल्ला कर कहता है कि ये बार बार पूछने का मकसद क्या है? कहा तेरे मुंह से या अली अच्छा लग रहा है, तेरे मुंह से या अली कहना अच्छा लग रहा है। कोई पहली मर्तबा मुझे अली कह रहा है, पहली मर्तबा कोई मुझे अली कह रहा है। उसने कहा मुझे जंग करनी है तुमसे। मौला अब्बास फरमाती, किस तरह करनी है? तलवार से, मेरी आंखों से, मेरे हाथों से, या मेरी जुबान से? अगर तूने तलवार से किया, एक ही वार में तेरे 2 टुकड़े कर दूंगा। अगर आंख से किया तो आंख के जलाल से तुझे भस्म कर दूंगा। अगर तूने जुबान से किया, अगर हाथ से किया, तो उठाकर ऐसा पटकूंगा, एक ही पटकनी में मौत आ जाएगी। अगर मेरी जुबान से जंग किया, सिर्फ एक मर्तबा कहूंगा मर जा, और तू मर जाएगा। क्या कहने, वाह वाह। फरमाया सिर्फ एक मर्तबा कहूंगा मर जा और मर जाएगा।
اس نے کہا 17 بیٹے ہیں میرے. اللہ کی عزت کی قسم مولا عباس نے ایک کے بعد ایک ایسی پٹکری لگائی کہ 17 اوپر پہنچ گئے اور آخری نیچے. یہ مولا عباس کے بیٹوں کا عالم تھا, مولا علی کے بیٹے کا عالم تھا. مولا کی عظمت کا عالم کیا ہوگا, مولا کی عظمت کیا ہوگی. مولا کی عظمت کو سمجھنے کے لیے آپ سمجھیں. اکثر و بیشتر لوگ کہتے ہیں نا کہ علی کو آپ سب سے عظمت والا کیسے بتا دیتے ہیں, علی عظمت والا کیسے, علی عظمت والا کیسے. میں ان سے پوچھتا ہوں کہ اگر آپ نے کتابوں کا مطالعہ کیا ہوگا, آپ کی تقریروں میں یہ بات بھری پڑی ہوگی کہ حضرت آدم علیہ السلام کی جو پیدائش ہے وہ مٹی سے ہے. انسان مٹی سے نا, آدم کس چیز سے بنے, مٹی سے. اب اگر کوئی بندہ کہے کہ آدم سب سے پہلے ہیں, سب سے پہلے آدم ہے, کائنات میں کچھ بھی نہیں تھا, آدم پہلے تھے, تو ظاہر سی بات ہے سوال پیدا ہو جائے گا کہ آدم سب سے پہلے کیسے ہو سکتے. آدم سے پہلے مٹی تھی, آدم سے پہلے مٹی تھی, تبھی تو آدم مٹی سے پیدا ہوئے. مثلا اگر آپ کہیں کہ یہ جو دریاں بچھی ہوئی ہیں یہ کاٹن کی ہے, تو اس کا مطلب ہے کاٹن پہلے تھا, دری بعد میں بنی ہے. اگر آپ کہیں یہ لوہا ہے, شامیانہ جس میں یہ پائپ لگے ہوئے ہیں یہ لوہے کے ہیں, تو آپ کو یہ ماننا ہوگا کہ یہ لوہا پہلے تھا, یہ پائپ بعد میں بنے ہیں. اگر آپ کہیں گے یہ لکڑی کا ہے صوفہ, تو لکڑی پہلے ہے صوفہ بعد میں ہے, کیونکہ جو چیز جو جس چیز سے بنتی ہے, جو چیز جس چیز کے جنس میں ہوتی ہے وہ شے پہلے ہوتی ہے, جنس بعد میں وجود میں آتی ہے. اب اگر لوہا پہلے ہے مائک بعد میں ہے, لوہا پہلے ہے پائپ بعد میں ہے, لکڑی پہلے ہے صوفہ بعد میں ہے, کاٹن پہلے ہے کپڑا بعد میں ہے, تو کہنا ہوگا کہ آدم بعد میں ہے, مٹی پہلے ہے, اور مٹی کو تراب کہتے ہیں. یعنی آدم سے پہلے تراب ہیں, آدم سے پہلے تراب ہیں, آدم سے پہلے تراب ہیں. عظمت کا عالم تو دیکھو کہ آدم سے پہلے تراب ہے اور مصطفیٰ کے قدموں میں بیٹھنے والا ابو تراب ہے. اب جب ابو تراب نہ ہو تو تراب کہاں سے آئے؟ اسی لیے کہتے ہیں علی والوں کو قبر کبھی دباتی نہیں, کیونکہ قبر مٹی کی ہے, مٹی میں اتنی طاقت ہی نہیں کہ ابو طالب کے بیٹے علی سے بغیر اجازت لے کر کسی کو دبا دے. اسی لیے کہتے ہیں علی کا دشمن کبھی جنتی نہیں ہو سکتا, اور علی کا دوست, علی کا چاہنے والا کبھی جہنمی نہیں ہو سکتا. شرط یہ ہے تمہارے دل میں علی کی عظمت ہونی چاہیے, علی کی محبت ہونی چاہیے. اور علی کی عظمتوں کے لیے, علی کی رفعتوں کو سمجھنے کے لیے, علی کا مقام سمجھنے کے لیے آپ کو ابو طالب کو بھی سمجھنا ہوگا. لوگ کہتے ہیں ابھی لوگوں کے مسئلے یہیں پہ نہیں ختم ہو رہے ہیں کہ آپ علی ابو طالب کو کیا مانتے ہیں. میں نے کہا کسی کا کوئی بھی عقیدہ ہو, کسی کا کوئی بھی عقیدہ ہو, تم ابھی مومن اور کافر میں پڑے ہو, اللہ کی قسم میں تو ابو طالب کو ولی مانتا ہوں, کیونکہ ولایت اس گھر سے بڑھتی ہے. اگر کسی محفل میں علی کا ذکر ہو, مصطفیٰ کا ذکر ہو, ابو طالب کا ذکر نہ کیا جائے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ بندہ بغیر پانی کے کھیتی کرنے کی کوشش کر رہا ہے, بغیر پانی کے کھیت سے اناج اگانے کی کوشش کر رہا ہے. کیونکہ ابو طالب وہ ہیں جن کی ایک گود میں ولایت پلتی ہے, ایک گود میں نبوت پلتی ہے. ابو طالب وہ ہے کہ اگر کوئی بندہ ابو طالب کے ایمان پر انگش نمائی کرے, میں کہوں گا اللہ کی عزت کی قسم پھر تو دنیا میں کوئی مومن ہی نہیں بچا, دنیا میں پھر کوئی مومن ہی نہیں ہوا. کیونکہ اس گھر کے فرد کے ایک ایک بچے کا عالم یہ ہے, ایک ایک بچے کی عظمت کا عالم یہ ہے کہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد وصال
जनाब जाफर तशरीफ लाते हैं, जो रसूल के चचा हैं, तशरीफ लाते हैं, फरमाते हैं ऐ अली, मैं रिश्ते में तुम्हारा भी चचा हूं, मैं रिश्ते में मोहम्मद का भी चचा हूं, मुस्तफ़ा की तमाम चीजों पे हक मेरा ज्यादा है, इसलिए ऐ अली, जो मुस्तफ़ा का अमामा है वो मुझे दे दो, जो मुस्तफ़ा का आबा है वो मुझे दे दो, मेरा हक ज्यादा है। हजरत अली मुस्कुराए, फरमाया चचा बैठिए, मैं अभी लेकर आता हूं। हजरत अली अंदर चले गए, मुस्तफ़ा का अमामा लाते हैं, आबा लेकर आते हैं, रख दिया, कहा चचा जान इसको ले जाइए। जनाबे जाफर उठते हैं, उसको उठाने की कोशिश करते हैं, ना अमामा हिलता है ना आबा वो हिलता है, ले जाना तो दूर है, हिल भी नहीं पाया। इतने में मौला ने फौरन इमाम हसन को बुलाया, हसन दूर थे, इमाम हसन को बुलाया गया, इमाम हसन तशरीफ लाए, इमाम हसन के सर पे वही अमामा रख दिया गया, वही आबा पहना दिया गया। मौला हसन उधर गए इधर आए, बार बार टहलते रहे। जनाब जाफर ने देखा जो अमामा में हिला नहीं पा रहा था, हसन पहन के टहल रहे हैं। इतने में इमाम हुसैन नजर आए, मौला ने उन्हें बुलाया, वही अमामा उठा के हुसैन के सर पे रखा, वही आबा हुसैन को पहनाया, हुसैन भी लेकर चल दिए, हुसैन भी चलते रहे। जनाब जाफर फरमाते हैं ऐ अली, मैं ये नहीं फिक्र कर रहा, मैं ये नहीं सोच रहा कि जिसको मैं नहीं उठा पाया उसको तुम्हारे छोटे बच्चों ने उठा लिया, मैं सोच तो ये रहा हूँ कि मुस्तफ़ा का अमामा, मुस्तफ़ा का आबा जो इतना बड़ा है, कदों काठी में बड़ा है, वो तुमको भी फिट आ जाता है, हसन को भी फिट आ जाता है, हुसैन को भी फिट आ जाता है, इसमें फलसफा क्या है? मौला मुस्कुराते हैं, फरमाते चचा आपको खबर नहीं, नबूवत का बोझ इमामत के सिवा कोई उठा ही नहीं सकता। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। इस घर के एक एक फर्द का आलम ये, वो तो मौला अब्बास की इनकिसारी थी, क्योंकि जनाब उम्मुल बनीन ने फरमा दिया था कि ऐ अब्बास कभी हसन हुसैन के बराबर होने का दावा मत करना, कभी अपने बराबर मत समझना, तुम अली के बेटे हो, लेकिन अल्लाह की कसम वो दोनों शहजादी के बेटे हैं, तुम कनीज के बेटे हो। ये सबक दिया था, वरना याद रखो अंधों और कानों में खूबसूरत होना बड़ी बात नहीं है, छोटी सी बात है। जहां सब अंधे लूले लंगड़े हो, उसमें अगर कोई एक अच्छा हो जाए, कहते अंधों में काना राजा। जहां सब अंधे हों और एक आंख हो तो उसको राजा बना दिया जाता है। बदसूरतों में खूबसूरत होना ये कमाल नहीं है, कमाल जब है कि आले नबी में एक से खूबसूरत हो और वहां कमरे बनी हाशिम का खिताब मिल जाए, यानी बनु हाशिम में, यानी बनु हाशिम में कमर, यानी आले नबी में चांद है वो। जब कमरे बनी हाशिम का खिताब अब्बास का है तो अल हसन और हुसैन की खूबसूरती का आलम क्या होगा? वो हुसैन जिसको अगर आप हुसैन लिखे तो हसीन पढ़ ले, वो हसन जिसको हसन लिखे हुस्न पढ़ ले, जिस तरीके से 72 को बेहतर पढ़ ले। ये खूबसूरती इसी घर में है, क्योंकि खूबसूरती और सरदारी इसी घर को जेब देती है। इस घर का एक एक बच्चा सरदार है। और मैं कहूं क्या, मौला भी सरदार, उनके बेटे भी सरदार, और अब्बास उस मुकद्दस तरीन शख्सियत का नाम है जिसको 3-3 इमाम झूला झुलाते हैं। 3-3 इमाम जिसे झूला झुलाए उसे अब्बास कहते हैं। इमाम हसन भी झूला झुलाते थे, इमाम हुसैन भी झूला झुलाते थे, मौला भी झूला झुलाते थे। जिनको 3-3 इमाम झूला झुलाए उसे अब्बास कहते हैं। और मौला अब्बास की अजमत और शान, अल्लाह की कसम मैंने जब पढ़ा और मैंने मौला अब्बास की अजमतों को देखा और जाना मैंने, तब मुझे ये समझ में आया कि जब मौला अब्बास की अजमत का आलम ये है तो मौला की अजमत का आलम क्या होगा, मौला की अजमतों का आलम क्या होगा। लोग कहते हैं अक्सर बेशतर कि मौला अली की अजमत आप हद से ज्यादा बढ़ा देते हैं।
میں نے کہا کسی کی طاقت نہیں کہ مولا کی عظمت کو حد سے زیادہ بڑھا دے، کیونکہ کائنات میں جتنے ذاکرین ہیں، جتنے مولوی ہیں، سب اکٹھا ہو جائیں، وہ علی کی حد نہیں بتا سکتے، حد سے زیادہ کہاں بڑھا دیں گے؟ جس کی حد فرشتے نہ پائیں، جس کی حد فرشتے نہ ناپ پائیں، بلکہ یوں سمجھیں اللہ نے کائنات میں رہبری کے لیے اللہ نے تمام نبیوں کو بھیجا ہے، ہمارے بیچ میں تمام رسولوں کو بھیجا ہے، آخر میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے۔ یہ دین بڑی مشکلوں میں پھنسا ہوا تھا، یہ دین بڑی پریشانیوں میں پھنسا ہوا تھا۔ آپ یہ دین کتنی مشکلوں میں تھا، اس سے اندازہ لگائیں کہ اس دین کی رہبری کے لیے اللہ نے 12 مشکل کشا بھیجے۔ کتنی مشکل میں ہوگا، اتنی جید میں تھا کہ 12 سید آئے حفاظت کے لیے، اتنی پریشانیوں میں دین تھا، تب اس دین کی حفاظت کی ہے علی نے، علی کے بیٹوں نے اس دین کی حفاظت کی ہے۔ اور یہ حقیقت تو یہ ہے کہ جس طرح میں نے آپ کو بتایا، مصطفیٰ فرماتے ہیں قرآن اور اہل بیت 2 چیزوں کو مضبوطی سے تھام لو، لیکن کبھی یہ غلطی مت کرنا کہ قرآن میرے لیے کافی ہے، اہل بیت ضروری نہیں۔ یاد رکھنا، کتاب سب سے زیادہ وہ بناتا اور سنوارتا ہے جس کو استاد سے پریشانی ہو۔ کتاب کو وہ زیادہ بناتا سنوارتا ہے جو پڑھنے میں تیز کم ہو۔ آپ بچوں کو دیکھیے گا اسکول میں، جو بچے بہت زیادہ کمزور ہوتے ہیں وہ سب سے پہلے جب بک لائیں گے تو اس پہ کاغذ چڑھائیں گے، پنی چڑھائیں گے، اس پہ نام لکھیں گے، لیکن استاد سے نفرت کریں گے۔ لیکن کتاب نہیں پڑھاتی ہے، استاد پڑھاتا ہے۔ سبق نہ یاد ہو تو کتاب کچھ نہیں کہتی، استاد ڈانٹتا ہے۔ اور قریب کر کے سمجھاؤں، اگر آپ کو دوا چاہیے تو آپ ڈاکٹر سے دوا لکھائیں گے۔ اگر آپ کسی آپ اس پہ جائیں کلینک پہ اور وہاں ڈاکٹر نہ ہو، کتاب رکھی ہو ڈاکٹر کی سیٹ پہ اور اس کتاب میں ساری دوائیوں کے نام لکھے ہوں، بتائیے آپ کے کسی کام کی ہے؟ آپ کسی کورٹ میں جائیں، وہاں پہ جج نہ ہو، قانون کی کتاب رکھی ہو، بتائیے کسی کام کی ہے؟ جب ڈاکٹر کی کتاب بغیر ڈاکٹر کے کام نہ آئے، قانون کی کتاب بغیر جج کے کام نہ آئے، بس اسی طریقے سے بغیر اہل بیت کے قرآن بھی سمجھ میں نہیں آئے گا۔ جب تک ان سے وابستہ نہیں ہو تم کو قرآن بھی نہیں سمجھ میں آئے گا، کیونکہ قرآن اور ایمان کو بچانے والے لوگ کہتے ہیں نا کہ نماز کو حسین نے بچایا ہے، نہیں، صرف نماز کو نہیں بچایا، صرف نماز کو نہیں بچایا۔ ذہن میں رکھیں، اکثر لوگ کہتے ہیں کہ حسین نے نماز کو بچایا، صرف نماز کو نہیں بچایا بلکہ نماز کو بھی بچایا، پورے ایمان کو بچایا ہے، ساتھ میں نماز کو بھی بچایا ہے، صرف نماز کو نہیں بچایا۔ کیونکہ یاد رکھیں، ضروری نہیں کہ نمازی حسینی ہو، لیکن ہر حسینی نمازی ہوگا۔ یہ ضروری نہیں کہ مولا کا چاہنے والا مولا کو جو نہ چاہے وہ نمازی ہے، یعنی اگر کوئی بندہ نمازی ہے کوئی ضروری نہیں کہ وہ مولا کو چاہنے والا ہو، لیکن اگر سچا مولا کا چاہنے والا ہے تو وہ نمازی ہوگا۔ کیونکہ آپ دیکھیں حر کے پاس کیا نہیں تھا، نماز بھی تھی، قرآن بھی تھا، ایمان بھی تھا، اس کے پاس نماز بھی تھی، روزہ بھی تھا، زکوٰۃ بھی تھی، حج بھی تھا، صرف حسین نہیں تھا، صرف حسین نہیں تھا، قرآن تھا، صرف حسین نہیں تھا، نماز تھی، صرف حسین نہیں تھا، کلمہ تھا، صرف حسین نہیں تھا، مسجد تھی، صرف حسین نہیں تھا، زکوٰۃ تھی، صرف حسین نہیں تھا، حج تھا۔ معلوم ہوا دین سے اگر حسین کو نکال دیا جائے یزیدیت کے سوا کچھ نہیں بچتا۔ اگر یزیدیت سے بچنا ہے، کبھی بھی منبروں پہ نازیبا باتیں نہیں کی جاتی، میں صرف وہ باتیں بتاتا ہوں
अज़मत अहले बैत इसलिए बताई जाती है ताकि आपको मालूम हो कि आप पर एहसान किसका है, और जुल्म इसलिए बताए जाते हैं कि कहीं लोग यजीद को भी कुछ दिन में रदी अल्लाह न कहने लगे। शक है, क्योंकि अक्सर व बेशतर लोग कहते हैं, जैसे रसूल फरमाते हैं अना मदीनतुल इल्म वाली व बाबुहा, मैं इल्म का शहर हूँ, अली उसका दरवाज़ा। देखें, मुझे सबसे पहले मैंने आपको पहले बताया सहाबा की जूतियां सर पे हैं, लेकिन अहले बैत के दुश्मन जूतियों में हैं। जिसकी जो अजमतें हैं सरों का ताज है, लेकिन कोई अजमत किसी की ऐसी ना बताओ जो उन पे बहतान और इल्जाम लग जाए। अहले बैत का मकाम अलग है, सहाबा का मकाम अलग है। सहाबा दर से हैं, अहले बैत घर से हैं। सहाबा गुलाम है, अहले बैत खून है। नबी पसीने से है, अहले बैत खून से है। जब पसीने वालों में अलैहिस्सलाम लगा लेते हो, खून में अलैहिस्सलाम लगाने में शर्म क्यों है? आप समझो अहले बैत कितनी जरूरी है, हसन और हुसैन कितने जरूरी हैं। अगर कोई मुस्तफा से वाबिस्ता है, मेरे सरों के ताज हैं, लेकिन कोई किसी के मकाम पर नहीं पहुंच सकता, कोई किसी की बुलंदी पर नहीं आ सकता, किसी की अजमतों पर नहीं खड़ा उतर सकता। क्योंकि याद रखें, मसलन अगर हमको दीन लेना है तो अगर हम सहाबा से लेते हैं तो हमें दीन सिर्फ घर के बाहर का मिलेगा, घर के अंदर का दीन नहीं मिल सकता। क्यों? क्योंकि सहाबा सिर्फ घर के बाहर कहते हैं। रसूल ने बाजार में क्या किया, सहाबा ने देखा मुझ तक पहुंचा दिया। रसूल ने मस्जिद में क्या किया, सहाबा ने देखा मुझ तक पहुंचा दिया। घर के बाहर की हदीसें जो हमको मिली है वो सहाबा से मिली है, लेकिन सहाबा घर के अंदर की नहीं बता सकते, क्योंकि घर के अंदर गैर महरम की रसाई नहीं। अब अगर घर के अंदर की हदीसें मुझे मिलेंगी तो मुझे अज़वाज मुतहरात से मिल सकती हैं, क्योंकि वो घर के अंदर है। जैसे कि जनाब आयशा फरमाती हैं, किसी ने पूछा कि जनाब बतूल को, जनाब सैयदा को आपने कितना पाक पाया है, कितनी पाक थी? तो जनाब आयशा ने कसम खा के कहा कि मैं अल्लाह की इज्जत की कसम, मैंने फातिमा को इतना पाक पाया है, इतना पाक पाया है कि रमजान मुबारका की 15 को इमाम हसन पैदा हुए, जोहर के वक्त सैयदा ने असर में खड़े होकर नमाज असर अदा की। सैयदा की का न रोजा टूटा न नमाज छूटी। का कायनात में उसे तो सैयदा ज़हरा कहते हैं, उसे तो फातिमा कहते हैं, जिसे कुरान तिलावत से न रोक सके, मुसल्ला इबादत से न रोक सके। मैंने कहा आपने इस घराने को समझा ही नहीं है, इस घराने का आलम ये है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि इस घराने के एक एक फर्द का मकाम ये है, अजमतें ये हैं कि अगर पूरी जिंदगी बंदे की गुजर जाए, इनकी अजमतें बयान नहीं हो सकती। मैं अर्ज कर रहा था कि अगर सहाबा से दीन लेना है तो मुझे घर के बाहर का मिलेगा, अगर मुझे अज़वाज मुतहरात से दीन चाहिए तो मुझे घर के अंदर का मिलेगा, क्योंकि सहाबा घर के अंदर जा नहीं सकते, घर में सब नामहरम है, लिहाजा वो नहीं जा सकते। घर के अंदर का दीन अज़वाज मुतहरात दे देंगी, घर के बाहर का मुझे सहाबा दे देंगे। लेकिन हुसैन के, हसन के दामन से वाबिस्ता हो जाओ, इनके दामन से चिमट जाओ, इनकी जूतियां उठाने लगो, तो जब ये घर के अंदर होते हैं तो जानों पे होते हैं, जब ये बाजार में होते हैं तो ये कांधे पे होते हैं, जब ये मस्जिद में होते हैं तो पुश्त पे होते हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी, क्या तारीफ पेश कर रहे हैं हज़रत, सुभान अल्लाह। तो यहां से जो मुझे दीन मिलेगा, इन बंदिशों को हटाइए कि ये फला है, ये फला है। इन चीजों को याद रखें कि जिसके दिल में अहले बैत से मोहब्बत है, लेकिन वो मोहब्बत सच्ची होनी चाहिए, दिखावे की नहीं होनी चाहिए।
اگر کسی بندے کے دل میں سچی اہل بیت کی محبت ہے، اللہ کی عزت کی قسم، اللہ تمہارے کوئی بھی اعمال بروز محشر رد کر سکتا ہے، لیکن آل نبی کی محبت کو رد نہیں کر سکتا، کیونکہ اللہ تمہاری عبادت رد کر دے گا لیکن اللہ محبت کو بدنام نہیں ہونے دے گا۔ اگر تمہارے دل میں عشق رسول ہے، کیونکہ میرے رسول نے فرمایا ہے اگر تم میرے اہل بیت سے محبت کرتے ہو تو ہم اس کا اجر تم کو دیں گے، لہذا اہل بیت سے محبت، اللہ سے دعا کیا کرو کہ اللہ جب تک زندہ رکھے اہل بیت کی محبت میں زندہ رکھے، جب اس دنیا سے خاتمہ ہو اہل بیت کی محبت پہ خاتمہ ہو۔ اور سنیں، یہ تو ہمارے اور آپ کے معاملات ہیں، صحابہ اکرام ان لوگوں کی بڑی عزت کرتے تھے، آج یہ ہمارے اور آپ کے معاملات ہیں کہ ہم وہ بڑے ہیں یہ چھوٹے، وہ بڑے ہیں یہ چھوٹے۔ میں آپ سے اگر پوچھنا چاہوں آپ کی حیثیت کیا ہے، آپ ہوتے کون ہو بڑے اور چھوٹے کرنے والے؟ اگر آپ کو ہائی اسکول کی کاپی چیک کرنا ہے تو آپ کو کم سے کم انٹر ہونا چاہیے، اگر آپ کو انٹر کی کاپی چیک کرنا ہے تو کم سے کم گریجویشن ہونا چاہیے۔ 5th کلاس کا بچہ ہائی اسکول کی کاپیاں نہیں چیک کر سکتا۔ ان عظیم ترین شخصیتوں کو اگر چیک کرنا ہے تو ان سے زیادہ علم لے کے آؤ، ان سے زیادہ فصاحت لے کے آؤ، ان سے زیادہ تقوی لے کے آؤ، ان سے زیادہ پرہیزگاری لے کر آؤ، ان سے زیادہ عبادت لے کر آؤ۔ میں تو بس اتنا جانتا ہوں کہ یہ در والے ہیں، یہ گھر والے ہیں، یہ پسینے سے ہیں، یہ خون سے ہے، اہل بیت کا جو مقام ہے وہ کسی کا نہیں ہے، بس اتنا جانتا ہوں میں۔ اور کیوں نہ ہو، آپ کو معلوم ہے ایک دن حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لیے جا رہے تھے، بغل میں سیدنا صدیق اکبر تھے، بیچ میں حضرت علی تھے، بیچ میں علی تھے، ادھر صدیق اکبر ادھر فاروق اعظم، دونوں لمبے ہیں، بیچ میں علی کا قد کم تھا، درمیانی قد تھا، یہ زیادہ لمبے تھے۔ تو حضرت فاروق اعظم نے مزاحیہ انداز میں کہا، مولا تھے ساتھ میں، فرمایا کہ اے علی اس وقت تم لنا کے نون لگ رہے ہو، اے علی تم اس وقت لنا کے نون لگ رہے ہو۔ لنا میں ادھر لام لمبا ہے، ادھر الف لمبا ہے، بیچ میں نون چھوٹا سا ہے۔ فرمایا کہ اے علی اس وقت تم لنا کے نون لگ رہے ہو، ادھر صدیق اکبر، ادھر میں ہوں، بیچ میں چھوٹے سے تم ہو۔ حضرت علی مسکراتے فرماتے اے فاروق اگر لنا کے نون کو ہٹا دیا جائے تو لا ہو جاتا ہے، لا کے معنی کچھ نہیں۔ اگر لنا کے نون کو ہٹا دیا جائے تو لا ہو جاتا ہے، اور عربی میں لا کے معنی ہوتے نہیں کے۔ تو اگر یہ فلسفے آج بیان کیے جائیں اور آپ بتائیں کہ جب فاروق اعظم امام حسین کے لیے فرما دیں کہ حسین لکھ کر دے دے یہ غلام ہے، تو جس کی غلامی پہ فاروق اعظم ناز کرتے ہوں پھر فاروق ہی کیوں پریشان ہے؟ ان کو نہیں پریشان ہونا چاہیے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ باتیں نہیں کہ نمازیں ان کی ہیں، روزے ان کے ہیں، اہل بیت ان کے ہیں، صحابہ ان کے۔ اگر آپ کلمہ رسول کا پڑھتے ہیں تو اہل بیت بھی آپ کے ہیں، صحابہ بھی آپ کے ہیں، نبی بھی آپ کے ہیں، نمازیں بھی آپ کی ہیں، روزہ بھی آپ کا ہے۔ جتنے بھی احکام ہیں جو نبی اور آل نبی نے ہم کو دیے وہ ہمارے ہیں، اور اس پہ عمل کریں۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اور سب سے بڑی پریشانیاں یہ ہیں کہ ہم لوگ بحث مباحثہ وہ لوگ کرتے ہیں جن کو خود علم نہیں ہے، چوراہوں پہ کھڑے ہو کر کے بحث اور مباحثہ کریں گے۔ یاد رکھیں کوئی بھی فکر کا عالم ہو، کسی بھی فکر کا عالم ہو، جب عالم کبھی کسی ٹاپک کو لے کر کے گفتگو کرتا ہے، کسی بھی سبجیکٹ کو اٹھاتا ہے، کسی بھی صفحے کو الٹتا ہے، تو علماء جو ہیں یہ خزینے ہیں علم کا، اور جو علماء گفتگو کرتے ہیں وہ گفتگو ایک چابی ہوتی ہے، جب چابی خزینے میں لگتی ہے تو وہ خزینے باہر آتے ہیں، لیکن جب وہی جوہلا گفتگو کرتے ہیں تو ادب و تہذیب کھو دیتے ہیں۔ تو چوراہوں پہ کھڑے ہو کر کے، آج میں دیکھتا ہوں چوراہوں پہ نالیوں پہ کھڑے ہو کر کے مولا کا ذکر کر رہے ہیں، کربلا میں یہ ہوا تھا، کربلا میں یہ ہوا تھا۔ اس کے لیے آپ دیکھیں کہ کون سی جگہ ہے، کس جگہ پہ کھڑے ہو کر منہ میں مسالہ ہو تو بھی مولا کا ذکر کر رہے ہیں۔ اللہ کی عزت کی قسم آج تک میں کبھی بغیر وضو کے مجلس میں نہیں آتا ہوں،
کبھی بغیر وضو کے نہیں جاتا. کیوں؟ کیونکہ معلوم ہے جس طریقے سے میں قرآن باوضو پڑھتا ہوں اسی طریقے سے اہل بیت کا ذکر باوضو کرتا ہوں, کیونکہ میری نظر میں جو قرآن کا مقام ہے وہی اہل بیت کا مقام ہے. بس فرق اتنا ہے, قرآن کو چھونے کے لیے تمہارے جسم کا پاک ہونا ضروری ہے, اور مولا علی سے محبت کے لیے, ان کا ذکر کرنے کے لیے تمہارے خون کا پاک ہونا ضروری ہے. تمہارا خون پاک ہو تو علی سے محبت کرو گے, علی کا ذکر کرو گے. میں نے عرض کیا کہ بڑی قربانیاں دی ہیں اہل بیت نے, کوئی فراموش نہیں کر سکتا, کائنات میں کوئی فراموش نہیں کر سکتا. آج جو آپ کے سروں پہ ٹوپیاں ہیں, جو آپ کے چہروں پہ داڑھیاں ہیں, جو آپ مسجدوں میں جا کے نمازیں ادا کرتے ہیں, جو آپ روزے رکھتے ہیں, اللہ کی عزت کی قسم یہ فاطمہ الزہرا کے بیٹوں کا صدقہ ہے, یہ علی کی اولادوں کا صدقہ ہے, ورنہ معلوم نہیں جا کر تمہاری پیشانیاں کہاں کہاں جھک رہی ہوتی. یہ علی کی اولادوں کا صدقہ ہے کہ انہوں نے اللہ کی وحدانیت, رسول کی رسالت تک تم کو پہنچا دیا ہے. تو انہوں نے قربانیاں دی ہیں, ایسی ویسی قربانیاں نہیں دی ہیں. کربلا اس وقت کا نام ہے اور کربلا اس ظلم کا نام ہے جو ظلم اہل بیت پہ کیے گئے ہیں. وہ ظلم, اگر یہ ظلم بتائے نہ جائیں, میں نے پہلے ہی آپ سے کہا تھا کہ اگر یہ ظلم بتائے نہ جائیں تو لوگ کچھ دن میں یزید کو بھی رضی اللہ کہنے لگیں گے, کیونکہ یہ جنگ صرف ایسا نہیں ہے کہ حسین اور یزید کی جنگ تھی. بالکل ذہن میں رکھیں, یہ بہت پرانی جنگ تھی. یزید کی جنگ حسین سے ہے, یزید کے باپ کی جنگ حسین کے باپ سے ہے, یزید کے دادا کی جنگ حسین کے دادا سے ہے. وجہ صرف محمد ہیں. اب آپ کہیں گے وجہ محمد جنگ کے کیسے ہو سکتے ہیں, آپ رحمت للعالمین ہیں, تو بس یوں سمجھیں حسین کا دادا مصطفیٰ کو بچانا چاہتا تھا, یزید کا دادا مصطفیٰ کو مارنا چاہتا تھا. اتنی سی بات تھی, شروع سے اسی کی جنگ تھی. یزید کا دادا مصطفیٰ کو مارنا چاہتا تھا, حسین کا دادا حسین کا دادا جو یزید مارنا چاہتا تھا, حسین کا دادا مصطفیٰ کو بچانا چاہتا تھا. تبھی یزید کے دربار میں جب حسین کا سر اقدس پہنچا ہے تو اس کے اس جملے پہ غور کریں کہ اس نے لبہائے حسین سے گستاخی کر کے یہ جملہ ادا کیا تھا کہ اے دادا اگر آپ موجود ہوتے تو آپ خوش ہوتے, میں نے آپ کا بدلہ لے لیا. یہ جملہ کافی ہے کہ یہ خاندانی جنگ تھی. یہ جنگ صرف یزید اور حسین کی نہیں تھی بلکہ یہ بہت پرانی جنگ تھی جس کا بدلہ یزید لے رہا تھا. اور اس میں اگر سب سے زیادہ ظلم ہوئے ہیں تو اہل بیت پہ ہوئے ہیں. جو وہاں پہ جانثار اہل بیت تھے وہ شہید ہوئے, لیکن ظلم آپ اٹھائیں گے تو سب سے زیادہ اہل بیت پہ ہوئے, کیونکہ ظلم کا شکار بنانا ان کو اہل بیت کا مقصد تھا. میں تو یہ کہوں کہ اگر کربلا میں سب سے زیادہ کسی کو اذیت پہنچائی گئی ہے, اگر سب سے زیادہ ظلم کیا گیا ہے تو وہ جناب عباس کی ذات ہے. جناب عباس کی وہ ذات ہے کہ تاریخ میں آتا ہے جناب عباس کے جسم کا کوئی حصہ باقی نہیں تھا جہاں پہ ظالموں نے کاٹا نہ ہو. کوئی جسم کا حصہ باقی نہیں تھا جہاں سے مولا عباس کے خون نہ ریس رہا ہو. مولا عباس فرماتے ہیں کہ اللہ کی عزت کی قسم, میرے آقا میرے مولا حسین اگر اجازت دے دیتے میں کربلا میں یزیدیوں کو اپنی زبان سے مار دیتا. مولا حسین نے اجازت نہیں دی. آخر وقت تک ایک تاریخ مجھے ملی تھی کہ مولا حسین نے مولا عباس کو عین جنگ کے وقت فرمایا تھا, اے عباس تمہیں معلوم ہے شہزادیاں پیاسی ہیں, شہزادے پیاسے ہیں, تم فلاں پہاڑی کے پیچھے چلے جاؤ اور وہاں پر جا کر کے تم کنویں کھودو. مولا بھی جانتے تھے یہاں پر اتنے ہمارے پاس اسباب نہیں ہیں کہ کنواں کھود سکے, لیکن مولا فرماتے ہیں مولا حسین عباس تم ادھر چلے جاؤ اور جا کر کے کنواں کھودو, ہو سکتا ہے تم پانی تک پہنچ جاؤ اور شہزادیوں کو پانی مل جائے. مولا عباس کچھ نہیں فرماتے ہیں,
फौरन कुदाल लेते हैं, क्योंकि उम्मुल बनीन ने फरमाया था, ऐ अब्बास कभी हुसैन की बराबर होने का दावा मत करना, कभी हुसैन के बराबर मत खड़े होना, बल्कि कभी हुसैन भी मत कहना, हमेशा आका बोला करना, मौला बोला करना, क्योंकि वो शहजादी के बेटे हैं, तुम कनीज के बेटे हो। मौला हुसैन ने हुक्म दिया, अब्बास तुम उधर चले जाओ और उस पहाड़ी के पीछे जाकर वहां जाकर के कुआं खोदो। मौला अब्बास चले जाते हैं और कुआं खोदना शुरू करते हैं। मौला अब्बास पहाड़ी के पीछे कुआं खोदते हैं, इधर अहले बैत शहीद होते रहते हैं। मौला हुसैन, आप अंदाजा लगाएं, क्योंकि जब मैं करबला मोहल्ला पहुंचा हूं और मैंने देखा है, मेरे ख्याल में ये था, आप भी ये सोचते होंगे कि करबला का मैदान छोटा सा मैदान होगा, मौला हुसैन सामने होंगे, खीमे लगे होंगे, जनाजे सामने से लेके आते होंगे। नहीं, जब मैंने करबला का पूरा मैदान देखा तो आप ये समझें कि सफीपुर छोटा पड़ जाएगा, इससे बड़ा मैदान है वो। उस कोने पर जनाजे गिर रहे थे, मौला यहां से जाकर वहां से लाते थे। आप अंदाजा लगाओ उस हुसैन का, जो अकेला हुसैन एक एक जनाजा उठाता था और खीमा तक अकेला आता था। हमारे यहाँ एक जनाजा हो, तमाम तसल्ली देने वाले होते हैं, जख्म पे मरहम रखने वाले होते हैं। वहां जख्म पे मरहम रखने वाले नहीं थे, ताजियाना मारने वाले थे। वहां पे जख्म पे मरहम रखने वाले नहीं थे, जुल्म करने वाले थे। वहां मौला हुसैन अकेले जाते, अकेले जनाजा लेकर आते। आप किसी दिन अगर आपको महसूस हो करबला किसका नाम है, तो जब कभी कोई आपका बहुत अजीज इंतकाल कर जाए, आप किसी को न बुलाओ, अकेले जनाजा पहुंचाओ कब्र तक, एहसास होगा करबला क्या है। मौला हुसैन ने एक एक जनाजा अपने बाजुओं पे उठाया है। आप अंदाजा लगाओ, वो अली असगर, 6 महीने का अली असगर जो 76 घंटे प्यासा रहा है, उसका जनाजा हुसैन ने उठाया है। सबसे जब सबके जनाजे उठाते रहे, हुसैन शल हो गए। कदम आपके जनाजा हाथ में होता था, बाल बिखरे होते थे, जनाजे को लेकर खीमे तक आते थे, खीमे में कोहराम बपा हो जाता था। जब मौला अब्बास वहां कुआं खोदते रहे और मौला हुसैन इधर जनाजा उठाते रहे, तब मौला हुसैन सोचते हैं अब्बास को बुलाता हूं। मौला हुसैन वहां से खीमे से गुजरकर और पहाड़ियों से अब्बास की तरफ चलते हैं। मौला अब्बास वहां पे कुदाल से कुआं खोद रहे थे, देखा हुसैन सामने से तशरीफ ला रहे हैं, सर के बाल बिखरे हुए हैं, आंखें रोते रोते सुर्ख हो गई हैं, चेहरे का रंग फीका है। अब्बास ने जैसे ही देखा कि हुसैन आ रहे हैं, अब्बास ने फौरन अपने कुदाल को फेंक दिया, हुसैन की तरफ भागते हैं। हुसैन ने जैसे ही अब्बास को भागते देखा, हुसैन चीख मारते हैं, अरे अब्बास, अब तेरे सिवा मेरा कोई नहीं बचा। हुसैन की चीख सुनते हैं, मौला अब्बास फरमाते हैं, मौला क्या आप जानते हैं, मैं नहीं सुन रहा था, मैंने एक एक की चीख सुनी है, लेकिन आपने मुझे हुक्म दिया था, आपके हुक्म ने मुझे रोके रखा। मौला हुसैन वहां से अब्बास को लेकर चलते हैं। अभी चले हुए चंद कदम हुए थे, छोटी सी सकीना आकर अब्बास के कदमों में लिपट जाती है। कहा, चचा मुझे प्यास लगी है, प्यास की शिद्दत बड़ी तेज है, चचा क्या पानी मिल सकता है? मौला अब्बास फरमाते, शहजादी मैं तुम्हारे घर का गुलाम हूं, बस अपने बाबा से मुझे इजाजत दिला दो, मैं पानी लाकर तुम्हारे कदमों में डाल दूंगा। अपने बाबा से इजाजत दिला दो। जनाब सकीना अब्बास का दामन पकड़ती है, हुसैन की तरफ खींचती है। मौला हुसैन ने देखा अब्बास जनाब सकीना को वकील बनाकर ला रहे हैं। हुसैन की आंखों से आंसू निकलता है, एक चीख निकलती है। हुसैन फरमाते, अब्बास अब हुसैन यतीम हो गया, अब हुसैन यतीम हो गया, मुझे यतीमी का एहसास नहीं हुआ, लेकिन अब तुम सकीना को वकील बना के ला रहे हो, अब अगर तुम भी चले गए तो ऐ अब्बास अब मेरा कोई भी दुनिया में नहीं बचेगा। जनाब अब्बास इजाजत मांगते हैं, मौला इस शर्त पे इजाजत देते हैं, ऐ अब्बास तुम तलवार किसी पे उठाओगे नहीं, सिर्फ अपना दफा करोगे, सिर्फ अपनी हिफाजत में तलवार उठाओगे। मौला अब्बास इजाजत लेते हैं। अभी चलने वाले थे कि मौला हुसैन फरमाते नहीं, अब्बास पहले
تم جناب زینب کی بارگاہ میں جاؤ، وہ تم کو شہزادی یاد کر رہی ہیں۔ مولا عباس جیسے ہی سنتے ہیں کہ مولا میں فوراً حاضر ہوتا ہوں، گھوڑے سے اترنے لگتے ہیں۔ مولا حسین فرماتے ہیں نہیں عباس، شہزادی کا حکم ہے، ثانی زہرا کا حکم ہے، عباس آج گھوڑے پہ سوار ہو کر میرے خیمے میں آئے گا۔ جناب عباس فرماتے ہیں مولا میں شہزادی کے خیمے میں چپل نالین پہن کے نہیں جاتا، آج گھوڑے پہ سوار ہو کے کیسے جاؤں؟ فرمایا نہیں یہ شہزادی کا حکم ہے۔ مولا عباس گھوڑے پہ سوار ہو کر کے شہزادی کے خیمے کی جانب پہنچ جاتے ہیں۔ جیسے ہی خیمے کے جانب دیکھا تو شہزادی خیمے کے دروازے پہ کھڑی تھی۔ مولا عباس وہیں سے اتر جاتے ہیں اور گھٹنوں کے بل چل کے شہزادی کی بارگاہ میں پہنچتے ہیں۔ شہزادی کی آنکھوں میں آنسو ہوتے ہیں، کہا اے عباس اب تم جا رہے ہو میدان میں، اس وقت جس وقت میرے سر سے چادر ہٹی تھی میرے بابا علی نے سر پہ ڈالی تھی اور کہا تھا بیٹی ایک وقت آئے گا جب تمہارے سر سے چادر چھینی جائے گی۔ میرا خیال تھا کہ اے عباس جس کا اتنا بڑا بھائی عباس ہو، کس کی اتنی ہمت ہے، کس کی مجال ہے کہ اس کی بہن کی سر کی چادر چھین لی جائے، لیکن اے عباس اب تم جا رہے ہو میدان میں، اب میرا یقین پختہ ہو گیا ہے کہ آج چادریں میری چھینی جائیں گی۔ عباس فرماتے ہیں کہ شہزادی آپ نے مجھے گھوڑے پہ آنے کا حکم کیوں دیا؟ میں تو آپ کی بارگاہ میں کبھی اپنی نالین پہن کے اپنی چپل پہن کے نہیں آیا، شہزادی آپ نے گھوڑے پہ سوار ہو کے حکم کیوں دیا؟ فرماتی ہے کہ اے عباس میں نے اماں فضہ سے سنا تھا کہ عباس جب گھوڑے پر سوار ہوتا ہے تو علی لگتا ہے، جب یہ گھوڑے پہ بیٹھتا ہے تو علی معلوم ہوتا ہے، اس لیے میں نے کہا تھا آج عباس کو میں اس انداز میں دیکھنا چاہتی ہوں جس انداز میں میرے بابا آیا کرتے تھے۔ شہزادی کی بارگاہ سے اجازت لے کر مولا عباس جاتے ہیں۔ اللہ کی عزت کی قسم ان ظالموں نے سب سے زیادہ اگر کسی کو مارا ہے، سب سے زیادہ کسی پہ ظلم کیا ہے، سب سے زیادہ کسی کو تکلیف دی ہے تو مولا عباس کو تکلیف دی ہے۔ آخر میں ایک روایت میں آتا ہے کہ مولا حسین جب لاشا لینے کے لیے، آپ کا جنازہ لینے کے لیے میدان میں پہنچے ہیں، اس وقت سسکیاں بندھی ہوئی تھی۔ حسین دیکھتے ہیں عباس کے زبان سے ہلکے ہلکے سے آواز نکل رہی تھی۔ حسین فرماتے ہیں میں نے اپنے کان لبہائے عباس کے قریب میں کیے تو عباس فرما رہے تھے اے حسین، اے مولا میں چاہتا یہ ہوں میں آپ کو تکلیف نہیں دیتا، لیکن میرے بازو کٹے ہوئے ہیں، میں نے کوشش کی کہ جو میری آنکھ میں تیر لگا ہے اس کو نکال لوں تاکہ میں آخری دیدار آپ کا کر سکوں، مولا میرے ہاتھ نہیں ہے، میں اس لائق نہیں ہوں کہ اس تیر کو نکال سکوں، مولا میں آخری گزارش کر رہا ہوں، آپ سے بھیک مانگتا ہوں اس تیر کو نکال دیجئے۔ مولا حسین اس تیر کو نکالتے ہیں اور فرماتے ہیں اے عباس اب میری بھی یہ خواہش ہے، کبھی تم نے بھائی نہیں کہا، ہمیشہ مولا کہا کرتے تھے، اے حسین، اے عباس ایک مرتبہ اپنے حسین کو بھائی کہہ کر پکار لو۔ مولا عباس جیسے ہی حسین کو بھائی کہتے ہیں، حسین اپنی آغوش میں لیتے ہیں، جناب مولا عباس اس دنیا کو الوداع کہہ کر اپنے مولا سے مل جاتے ہیں۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ کسی کو غم کوئی عطا نہ کرے غم حسین کے سوا۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم۔ زینب نے کہا
नाब है मोन सोयावर अरे भाई मेरा भाई मजालित ने कहा थे आज के या खैमों में दर आते जो होता सानी है जो होता सानी है दर अरे भाई अरे भाई मेरा भाई कोई जाकर कोई जाकर लबे दरिया जगा दो शेर को मेरे कहो मुश्किल में है ख्वार अरे भाई मेरा भाई हमारे हाथ आगाने पसंद हमारे हाथ हमारे हाथ आदाने पसे गर्दन से बांधे हैं ये मंजर देख ये मंजर देख लो आकर अरे भाई अरे भाई मेरा भाई सारे शाबीर को तशते तिला में देख कर शौकत ये ज़ैनब ने कहा रोकर अरे भाई मेरा भाई अस्सलामु अलैकुम या अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम या रसूलुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।